अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। आजकल सोशल मीडिया पे एक नई बहस जन्म ले चुकी है और वो है सैयद कासिम शाह के हवाले से, जो कि एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं और बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स में, मतलब सैकड़ों में, हजारों में स्टूडेंट्स के उस्ताद भी हैं। मैं आपको यहाँ पे सबसे पहले ये बताना चाहता हूं कि मैं उन्हें आज का नहीं जानता, मैं उन्हें 2014-15 का जानता हूं, जब मैं उनकी मोटिवेशनल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट किया करता था और मैं एक शागिर्द की हैसियत से उनके जो मोटिवेशनल स्पीक्स हैं उन्हें सुना करता था। अब बात यह है कि अब मुझ पे इस वीडियो बनाने के बाद ये भी इल्जाम आयद हो सकता है कि मैं उनको कोई जानता हूं और इसलिए उनकी तरफदारी करने जा रहा हूं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। यकीन मानिएगा कि 2015 से लेकर आज तक मेरे पास ना उनका नंबर है, ना मैंने उनके घर कभी तशरीफ लेके गया, ना वो मुझे मिलने आए। बहुत सारे मुकामात पे ऐसा जरूर हुआ कि वो मोटिवेशनल स्पीकर थे और मैं भी वहां पे कोई गेस्ट की हैसियत से, छोटा मोटा गेस्ट की हैसियत से गया था, लेकिन मैंने उनसे उसके बाद कभी मुसाफा तक नहीं किया, यानी कि हाथ मिला के सलाम दुआ भी नहीं की। अच्छा, ये बात यह है कि अगर एक बंदा अमली तौर पर एक कौम के लिए, एक यूथ के लिए, चंद लोगों के लिए को काम करना चाहे तो इसमें बुराई मुझे बता दें। बात यह है कि उन्होंने पहले मुलाकात की इमरान खान साहब से और उस मुलाकात में, अब पहले एक चीज आप समझ लें कि कासिम अली शाह साहब जो हैं वो बेसिकली आजकल मोटिवेशनल स्पीकर्स के साथ साथ एक निजी चैनल है, CD42 नाम ले लेते हैं, उसमें वो बहसीयत एक एंकर के और उनके साथ उनके उस्ताद मौजूद होते हैं, वो उनके साथ प्रोग्राम करते हैं। अब चूंकि वो मीडिया में आ चुके हैं तो वो अब सवालात भी पूछते हैं, उसमें अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी रखते हैं आगे। तो बात यह है कि वो उनकी मुलाकात हुई जी माफ कीजिएगा, उनकी मुलाकात हुई इमरान खान साहब से, उन्होंने अपनी बात रखी। अब देखें, मुझे ये एक चीज नहीं समझ आती, जरा मुझे यकीन है, मैं बाकायदा तौर पे ये नहीं कह रहा मुझे शक है, मुझे यकीन है कि इस वीडियो के बाद मेरे पे भी लान तान होगी और मैं अल्हम्दुलिल्लाह उसके लिए रेडी हूं। लेकिन मसला यह है कि अगर सच नहीं बोला जाएगा तो उसकी हैसियत खत्म होती जाएगी। अब बात यह है कि अगर एक बंदा ये किसी को सवाल कर दे तो क्या ये को गुनाह बन जाता है? अगर इमरान खान साहब को उन्होंने नेल्सन मंडेला की एक बात कही और उन्होंने कहा कि फॉरगिव और फिर आगे चले, फॉरगिव एंड फॉरगेट, तो इसमें बुराई तो नहीं थी। लेकिन अगर इमरान खान साहब का नजरिया उसके बरअक्स था तो इसमें भी कोई बुराई नहीं। अब बात कहां पे रुकी? अब बात जो असल बात जिससे मीडिया ने लेके वावेला मचाया, और स्पेशली सोशल मीडिया, और ये वही सोशल मीडिया है जो मिनट नहीं लगाता किसी की इज्जतें उछालने में और मिनट नहीं लगाता किसी की इज्जतें गिराने में। अब बात यह है जनाब कि उन्होंने उससे अगले दिन शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात कर ली, उससे उसी ही दिन परवेज इलाही साहब से भी मुलाकात कर ली। लोगों ने उन पे इतना गंद उछाला कि जनाब उनके एक टीचर ने किसी की खातून को हरासा किया था, हमने कंप्लेन की थी, और फिर जनाब कासिम अली शाह साहब ने कहा जी ये रोजमर्रा के मामला आता है, इसे छोड़ दें। बात यह है कि बेसिकली उन्हें एक तासुर ये दिया जा रहा है कि वो एक 2 नंबर आदमी है कासिम अली शाह साहब, और उन्हें जो है ना जी वो छोड़ दिया जाए, यानी कि वो बिल्कुल जो है ना रिलायबल आदमी नहीं है। अब बात यह है, देखें जो बात उन्होंने इमरान खान के इंटरव्यू में की उसमें कौन सी ऐसी बात ढकी छुपी है? क्या यहां पे पाकिस्तान में उन लोगों को टिकट्स नहीं मिलते जो लोग मतलब पैसे वाले होते हैं या जिनकी कोई मतलब शनाख्त होती है माशरे में, शनाख्त जैसी भी हो, वो टिकट उससे ही मिलता है जो बंदा 4 पैसे लगाने में कामयाब होता है। यानी कि मैंने हाल ही में जुबैर खान न्याजी साहब से भी एक बात पूछी थी कि इतना आपने करोड़ों रुपए लगाने हैं तो उसका कुछ हिसाब मुल्क की इकॉनमी में भी दे दें ताकि वो ठीक हो जाए। तो बात यह कि ये हर एक बंदे को पता है कि वहां पे कुर्सियां लगनी है, डीजे भी आने हैं, पोस्टर्स भी लगने हैं, पेनाफ्लेक्स भी लगने हैं, सब कुछ लगना है, तो उसमें तो वो लगेंगे पैसे।
اب ایک بندہ کہہ رہا ہے, اب آپ ذرا تھوڑا سا مزاج ذرا نوٹ کیجئے گا کہ ایک بندہ کہہ رہا ہے قاسم علی شاہ کہ بھی میری فاؤنڈیشن 6 ملین یعنی کہ 60 لاکھ روپیہ مختلف یونیورسٹیز کو دیتا ہے. کس لیے؟ ماہوار دیتا ہے, مہینے کا دیتا ہے. کس لیے؟ کہ جو حق مطلب جو ڈیزرونگ یعنی کہ جو حقدار بچے ہیں وہ تعلیم حاصل کر سکیں. کیا اس کے پاس اپنے ذات کے لیے اگر وہ روک دیتا ہے ڈونیشن فار ایگزامپل, تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ وہ بندہ جو ہے 2 کروڑ روپیہ اپنا 2-3 مہینے میں اکٹھے کر کے تو وہ جناب الیکشن لڑ لے؟ اس میں مسئلہ تو ہے ہی کوئی نہیں اسے. لیکن انہوں نے جو پوائنٹ رکھا قاسم علی شاہ صاحب نے کہ کیا میرے پاس پیسے نہیں ہیں, اب اشارہ دیکھیں, بات ذرا دیکھیں, مزاج کی بات ہے. اب بات دیکھیں کہ قاسم علی شاہ کہہ رہے ہیں جی میرے پاس ہاؤسنگ سوسائٹیز نہیں ہے, میرے پاس انتخابات میں لگانے کے لیے پیسہ نہیں ہے, میں ایک علاقے میں اتنے عرصے سے رہتا ہوں گلشن آبی لاہور میں, اور میرے کو تقریباً 10-12 لاکھ لوگ مجھے یوٹیوب اور دیگر جگہوں پہ دیکھتے ہیں, تو مجھے ٹکٹ مل سکتا ہے. بیسیکلی انہوں نے پرکھنا چاہا کہ عمران خان صاحب کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے. اب دیکھیں یہاں پہ پاکستان میں معاملات خرابی کی وجہ ہی یہ ہے کہ ہم کسی کے نظریے کو اگر مان لیتے ہیں تو آنکھیں بند کر کے مان لیتے ہیں, اور اگر نہیں مانتے تو آنکھیں کھول کے بھی نہیں مانتے. اگر خدا نہ خاصہ دیکھیں, میں یہ نہیں کہتا کہ آج کل اپنے بیٹے بیٹی کی کوئی ضمانت نہیں دیتا, میں قاسم علی شاہ کی کیسے دے سکتا ہوں. لیکن بات یہ ہے زور سے دماغ کو زور دے کے سوچئے کہ اگر وہ کرپٹ آدمی تھے, اگر وہ 2 نمبر آدمی تھے, وہ کوئی مطلب بدکردار آدمی تھے جو آج کل میڈیا مہم ان کے خلاف چل رہی ہے, تو اگر وہ بندہ پہلے خراب تھا تو آپ اتنی فین فالوئنگ کیوں تھی ان کی؟ تب کیوں نہیں دلائل دے کے آپ نے انہیں گندا کرنے کی کوشش کی؟ جب اپنا شہباز شریف صاحب سے جا کے ملنا تھا تب ہی وہ گندے ہونے تھے, تب ہی ان کی مطلب ساری چیزیں باہر نکلنی تھی. ایسا تو نہیں ہوتا نا. دیکھیں اب بات یہ ہے, جو اصل بات ہے اس کی طرف آتے ہیں. بات یہ ہے کہ انہوں نے عملی طور پہ اب یہ اعلان کر دیا کہ میں اب اپنے صرف چیئرمین شپ پہ ہوں گا قاسم علی فاؤنڈیشن کی, اور میں باقاعدہ طور پہ کوئی پیڈ کنٹینٹ یا میں مطلب کوئی پیسے لے کے اور میں جناب تقاریر نہیں کروں گا. مجھے مفت کروانی ہے, میں پورا پاکستان پھیر رہا ہوں اگلے 3 مہینے, 90 دن میں پھیر رہا ہوں, کریں. اب پنجاب میں بھی وہ جا رہے ہیں. اب بات یہ ہے کہ اگر فار ایگزامپل میں آپ سے ایک سوال آپ کے سامنے رکھتا ہوں, بہت سارے ذی شعور لوگ سمجھ جائیں گے, اور بہت سارے میری طرح کے جو نکمے ہیں وہ نہیں سمجھ جائیں گے, اور وہ میری طرح ہی مجھے تنقید کرتے جائیں گے اور مجھے فرق نہیں پڑتا. وہ کیا کہیں گے جی؟ وہ یہ کہیں گے جناب کیا اسے کہتے ہیں جی, قاسم علی شاہ پہلے کیوں نہیں بولے, یا انہیں پہلے کہاں تھے. اور یہ دیکھیں, آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر ایک بندہ جو آپ کا سو کالڈ لیڈر ہے, اگر وہ انسان ہے تو غلطی ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی؟ بس اتنی سی بات ہے. سمجھے ذرا اس بات کو کہ چاہے وہ نواز شریف ہو, شہباز شریف ہو, عمران خان ہو, شیخ رشید ہو, اپنا زرداری صاحب ہو, کون خطا سے خالی ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے اب تک غلطیوں کی ہم پتلے ہیں نا. اگر ان سے کوئی غلطی ہو جائے تو بھی ہم انہیں اگنور کر کے آگے چلتے ہیں نا. انہوں نے بڑی ایک اچھی اگزامپل دے دی کہ اب بھی مشین خراب ہے, ٹھیک ہے, اسے ٹھیک کر کے چلانے کی ضرورت ہے. تو وہ اسی صورت ممکن ہے کہ جب آپ انیشیٹ کرتے ہیں. آج کل کئی لوگ صرف گھروں میں بیٹھے صرف تماشا دیکھتے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں. اور ان کی پریورٹیز کیا ہوتی ہیں جی؟ خود نہیں ٹھیک ہو جائے گا. خود نہیں ہے ٹھیک ہونے والا. معاشرے کو ٹھیک کرنے کے لیے ہر فرد واحد کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. یہ بات آج آپ لکھ لیں, ادروائز معاشرے کو صرف بلیم کرتے رہیں گے, معاشرہ ٹھیک نہیں ہوگا. احمد ریاض بلوچ کو اس ویلاگ سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.